अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। कल हमारा मोबाइल ख़राब होने की वजह से सीरत नबी वीडियो अपलोड नहीं हो पाई। दूसरे मोबाइल में अकाउंट भी बनाया मगर कुछ हो नहीं पाया क्योंकि हमारा सिम जो था वो पुराने मोबाइल में ही चला गया था शॉप पर। खैर अल्लाह का शुक्र है कि मोबाइल जल्दी ही ठीक हो गया और अब मैं ये वीडियो डाल रही हूँ। इससे पहले वीडियो में सीरत नबी में जिक्र था ग़ज़वाए खैबर और वादी क़ुरा का। इस्लामी लश्कर की तादाद 1400 थी। यहूद के लिए मुनाफिकीन की सरगर्मियों का जिक्र था। खैबर जाते वक्त रास्ते के कुछ वाक़यात थे। अब आगे इस्लामी लश्कर खैबर के दामन में मुसलमानों ने आखिरी रात की सुबह जंग शुरू हुई। मुसलमानों ने आखिरी रात जिसकी सुबह जंग शुरू हुई खैबर के करीब गुजारी, लेकिन यहूद को कानो कान खबर न हुई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जब रात के वक्त किसी कौम के पास पहुंचते तो सुबह हुए बगैर इनके करीब न जाते। चुनाचे इस रात जब सुबह हुई तो आपने अंधेरे में फजर की नमाज अता फरमाई। इसके बाद मुसलमान सवार होकर खैबर की तरफ बढ़े। इधर अहले खैबर बेखबरी में अपने फावड़े और खांची वगैरह लेकर अपनी खेती बाड़ी के लिए निकले तो अचानक लश्कर देखकर चीखते हुए शहर की तरफ भागे कि खुदा की कसम मोहम्मद लश्कर समेत आ गए हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मंजर देखकर फरमाया, अल्लाहु अकबर, खैबर तबाह हो गया। अल्लाहु अकबर, खैबर तबाह हो गया। जब हम किसी कौम के मैदान में उतर पड़ते हैं तो इन डराए हुए लोगों की सुबह बुरी हो जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर के पड़ाव के लिए एक जगह का इंतखाब फरमाया। इस पर हबाब बिन मंजर रजी अल्लाह अन्हु ने आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये बताइए कि इस मुकाम पर अल्लाह ने आपको पड़ाव डालने का हुक्म दिया है या ये महज आपकी जंगी तदबीर और राय है? आपने फरमाया, नहीं, ये महज एक राय और तदबीर है। उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, ये मुकाम किला नज़ा से बहुत करीब है और खैबर के सारे जंगजू अफराद इसी किले में हैं। इन्हें हमारे हालात का पूरा पूरा इल्म रहेगा और हमें इनके हालात की खबर न होगी। इनके तीर हम तक पहुंच जाएंगे और हमारे तीर इन तक ना पहुंच पाएंगे। हम इनके शब खून से भी महफूज न रहेंगे। ये मुकाम खजूरों के दरमियान है, पस्ती में वाक़या है और यहाँ की ज़मीन भी वबाई है। इसलिए मुनासिब होगा कि आप किसी ऐसी जगह पड़ाव डालने का हुक्म फरमाएं जो इन मफासिद से खाली हो और हम इसी जगह मुंतकिल होकर पड़ाव डालें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने जो राय दी बिल्कुल दुरुस्त है। इसके बाद आप दूसरी जगह मुंतकिल हो गए। नेज़ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर के इतने करीब पहुंच गए कि शहर दिखाई पड़ने लगा तो आपने फरमाया, ठहर जाओ। लश्कर ठहर गया और आपने ये दुआ फरमाई जिसका मतलब है, ऐ अल्लाह, सातों आसमान और जिन पर वो साया फगन है इनके परवरदिगार, और सातों ज़मीन और जिन को वो उठाए हुए हैं इनके परवरदिगार, और शयातीन और जिन को उन्होंने गुमराह किया इनके परवरदिगार, हम तुझसे इस बस्ती की भलाई, इसके बाशिंदों की भलाई और इसमें जो कुछ है इसकी भलाई का सवाल करते हैं, और इसी बस्ती के शहर और इस बस्ती के शर से और इसके बाशिंदों के शर से और इसमें जो कुछ है इसके शर से। इसके बाद फरमाया, चलो अल्लाह के नाम से आगे बढ़ो। जंग की तैयारियां और खैबर के किले। जिस रात खैबर की हुदूद में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए, फरमाया, मैं झंडा एक ऐसे आदमी को दूंगा जो अल्लाह और इसके रसूल से मोहब्बत करता है और जिससे अल्लाह और इसके रसूल मोहब्बत करते हैं। सुबह हुई तो सहाबा कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। हर एक यही आरज़ू बांधे हुए था और आस लगाए हुए था कि झंडा इसे मिल जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली इब्ने अबी तालिब कहाँ हैं? सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह, इनकी तो आँख आई हुई है। फरमाया, इन्हें बुलाओ। वो लाए गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी आंखों में लुआब दहन लगाया और दुआ फरमाई। वो शफायाब हो गए, गोया इन्हें कोई तकलीफ ही नहीं थी। फिर इन्हें झंडा अता फरमाया। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, मैं इनसे इस वक्त तक लड़ूंगा कि वो हमारे जैसे हो जाएं। आपने फरमाया, इत्मीनान से जाओ यहाँ तक कि इनके मैदान में उतरो, फिर इन्हें इस्लाम की दावत दो
اور اسلام میں اللہ کے جو حقوق ان پر واجب ہوتے ہیں ان سے آگاہ کرو۔ بخدا تمہارے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ خیبر کی آبادی 2 منطقوں میں بٹی ہوئی تھی۔ ایک منطقے میں حسب ذیل 5 قلعے تھے: حسن نام، حسن صاحب بن معاذ، حسن قلعہ زبیر، حسن ابی، حسن نزار۔ ان میں سے پہلے 3 قلعوں پر مشتمل علاقہ نزا کہلاتا تھا اور بقیہ 2 قلعوں پر مشتمل علاقہ شق کے نام سے مشہور تھا۔ خیبر کی آبادی کا دوسرا منطقہ کتیبہ کہلاتا تھا۔ اس میں صرف 3 قلعے تھے: حسن قموس، یہ قبیلہ بنو نذیر کے خاندان ابو الحقیق کا قلعہ تھا، حسن بتی، حسن سلالم۔ ان 8 قلعوں کے علاوہ خیبر میں مزید قلعے اور گڑھیاں بھی تھیں، مگر وہ چھوٹی تھیں اور قوت و حفاظت میں ان قلعوں کے ہم پلہ نہ تھیں۔ جہاں تک جنگ کا تعلق ہے تو وہ صرف پہلے منطقے میں ہوئی۔ دوسرے منطقے کے 3 قلعے لڑنے والوں کی کثرت کے باوجود جنگ کے بغیر ہی مسلمانوں کے حوالے کر دیے گئے۔ مارکے کا آغاز اور قلعہ نام کی فتح۔ مذکورہ بالا 8 قلعوں میں سے سب سے پہلے قلعہ نعم پر حملہ ہوا، کیونکہ یہ قلعہ اپنے محل وقوع کی نزاکت اور اسٹریٹجی کے لحاظ سے یہود کی پہلی وفائی لائن کی حیثیت رکھتا تھا، اور یہی قلعہ مرہب نامی اس شہر زور اور جہاں باس یہودی کا قلعہ تھا جسے 1000 مردوں کے برابر مانا جاتا تھا۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ مسلمانوں کی فوج لے کر اس قلعے کے سامنے پہنچے اور یہود کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے یہ دعوت مسترد کر دی اور اپنے بادشاہ مرہب کی کمان میں مسلمانوں کے مد مقابلہ کھڑے ہوئے۔ میدان جنگ میں اتر کر پہلے مرہب نے دعوت مبارزت کی دی، جس کی کیفیت سلمہ بن اکو نے یوں بیان کی ہے کہ جب ہم لوگ خیبر پہنچے تو ان کا بادشاہ مرہب اپنی تلوار لے کر ناز و تکبر کے ساتھ اٹھلاتا اور کہتا ہوا نمودار ہوا۔ اس نے شعر پڑھا تھا جس کا مطلب ہے: خیبر کو معلوم ہے کہ میں مرہب ہوں، ہتھیار پوش، بہادر، تجربے کار، جب جنگو پیکار شعلہ زن ہو۔ اس کے مقابل میرے چچا عامر نمودار ہوئے اور فرمایا، انہوں نے بھی شعر پڑھا جس کا مطلب تھا: خیبر جانتا ہے کہ میں عامر ہوں، ہتھیار پوش، شہزور اور جنگجو۔ پھر دونوں نے ایک دوسرے پر وار کیا۔ مرہب کی تلوار میرے چچا عامر کے ڈھال میں جا چبھی اور عامر نے اسے نیچے سے مارنا چاہا، لیکن ان کی تلوار چھوٹی تھی۔ انہوں نے یہودی کی کنڈلی پر وار کیا تو تلوار کا سرا پلٹ کر ان کے گھٹنوں پر آ لگا اور بالآخر اسی زخم سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی 2 انگلیاں اکٹھا کر کے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کے لیے دوہرا اجر ہے۔ وہ بڑے جانباز مجاہد تھے، کم ہی ان جیسا کوئی عرب روئے زمین پر چلا ہوگا۔ بہرحال حضرت عامر کے زخمی ہو جانے کے بعد مرہب کے مقابلے کے لیے حضرت علی تشریف لے گئے۔ حضرت سلمہ بن اکو کا بیان ہے کہ اس وقت حضرت علی نے یہ اشعار کہے، جس کا مطلب ہے: میں وہ شخص ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر شیر رکھا ہے، جنگل کے شیر کی طرح خوفناک۔ میں انہیں سا کے بدلے نیزے کی ناپ پوری کروں گا۔ اس کے بعد مرہب کے سر پر ایسی تلوار ماری کہ وہ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ پھر حضرت علی ہی کے ہاتھوں فتح حاصل ہوئی۔ جنگ کے دوران حضرت علی رضی اللہ عنہ یہود کے قلعے کے قریب پہنچے تو ایک یہودی نے قلعے کی چوٹی سے جھانک کر کہا: تم کون ہو؟ حضرت علی نے کہا: میں علی ابن طالب ہوں۔ یہود نے کہا: اس کتاب کی قسم جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی، تم لوگ بلند ہوئے۔ اس کے بعد مرہب کا بھائی یاسر یہ کہتے ہوئے نکلا کہ کون ہے جو میرا مقابلہ کرے گا؟ اس چیلنج پر حضرت زبیر رضی اللہ عنہ میدان میں اترے۔ اس پر ان کی ماں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا نے کہا: یا رسول اللہ، کیا میرا بیٹا قتل کیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا: نہیں، بلکہ تمہارا بیٹا اسے قتل کرے گا۔ چنانچہ حضرت زبیر نے یاسر کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد حسن نام کے پاس زوردار جنگ ہوئی، جس میں کئی سربراہ یہودی مارے گئے اور بقیہ یہود میں تاب و مقادمت نہ رہی، چنانچہ وہ مسلمانوں کا حملہ نہ روک سکے۔ بعض مآخذ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جنگ کئی دن جاری رہی اور اس میں مسلمانوں کو شدید مقادمت کا سامنا کرنا پڑا، تاہم یہود مسلمانوں کو زیر کرنے سے مایوس ہو چکے تھے، اس لیے چپکے اس قلعے سے منتقل ہو کر قلعہ صاف میں چلے گئے اور مسلمانوں نے قلعہ نام پر قبضہ کر لیا۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔